मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। बीवी नमाज नहीं पढ़ती है, इसकी दो सूरतें, पहले से ही नहीं पढ़ती थी और आपको पता था कि नहीं पढ़ती, तो सवाल पैदा होता है आपने बेनमाजी से शादी की क्यों? देखो, दीनदार लड़की से निकाह करो, उस वक्त तो दिमाग में ना इश्क का भूत सवार होता है। लोग दीन नहीं देखते, ना ये देखते हैं कि पर्दा करती है कि नहीं करती, ना ये देखते हैं कि नमाज पढ़ती है कि नहीं पढ़ती। लेकिन ये भूत जब उतरता है जब आपके बच्चे जवान होना शुरू होते हैं और वो नमाज नहीं पढ़ते, बेटियां पर्दा नहीं करती, और वो क्यों करेंगी पर्दा जब उनकी अम्मी पर्दा नहीं कर रही हैं, तो वो क्यों करेंगी? फिर आप परेशान होते हो, यार मेरी तो कोई औलाद भी मेरे ट्रैक पर नहीं चल रही। आप कह सकते हो मैं अपनी बच्चों की इतनी अच्छी तरबियत करूंगा कि वो मम्मा की बात मानने के बजाय पापा की बात मानेंगे। तो याद रखो, जब इंसान के पास बुराई का रास्ता भी होता है जिसमें आज़ादी है और अच्छाई का रास्ता भी होता है जिसमें टेंशन है, तो ज्यादातर लोग किस रास्ते को फॉलो करते हैं? बुराई की। आप कहेंगे बेटा ड्रामा मत देखो, मम्मा खुद फिल्म देख रही होंगी, इंडिया मूवी देख रही होंगी, और बच्चों को मूवी में डांस करते हुए वो गुलकार और अदाकार बहुत अच्छे लग रहे होंगे, तो बच्चों को आपकी बात ज्यादा समझ में नहीं आएगी। किसकी बात समझ में आएगी? मम्मा की बात बहुत अच्छी लगेगी। और बल्कि ना सिर्फ ये कि मम्मा की बात अच्छी लगेगी, आपकी सिर्फ बात नहीं अच्छी लगेगी बल्कि आप भी अच्छे नहीं लगेंगे। या तो इतना होता ना, आप अच्छे लग रहे हैं, बातें अच्छी नहीं लग रही, 2-4 दफा आपने वो बातों को रिपीट किया ना, बेटा ये क्या है, हाफ स्लीवलेस कपड़े पहने हुए पर्स लटका के घूम रही हो, ये क्या है, ये क्यों, 6 घंटे हो गए, ड्रामा तुम्हारा खत्म नहीं हो रहा, फिल्म खत्म नहीं हो रही, एक मूवी दूसरी मूवी, और ये सब जो ड्रामेबाजी हो रही है। तो 2-4 दफा आपने नसीहत की तो बच्ची को आपकी बातें अच्छी ना लगने के साथ साथ आप भी अच्छे नहीं लगे। बोलेंगे पता नहीं किस किस्म के अब्बा मिले हमें, उनके अब डैडी देखो कितने अच्छे डैडी हैं, उनको खुद सिनेमा घर लेके जाते हैं। पापा तो ऐसे होते हैं जो मुझे भी, मेरी मम्मा को भी खुद बिठा के नई फिल्म आई है दिखाने लेके जाए, इस तरह के होते हैं। ये किस किस्म के पापा अल्लाह ने हमें अता फरमाए? बगावत होगी। मैं जानता हूं घरों के हालात, मैं बातें जो कर रहा हूं ना, ये जमीनी हकीकत पर मबनी बातें कर रहा हूं, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, ऐसे नहीं कि फर्जी किस्से सुना रहा हूं आपके सामने। तो इसलिए मेरे भाई, औरत को भी चाहिए कि खुद दीनदार है तो शादी कहां करे? दीनदार आदमी के साथ। और मर्द है तो किससे करे शादी? दीनदार लड़की के साथ। बल्कि खुद दीनदार नहीं भी हो तो हर आदमी चाहते मेरी औलाद तो नेक हो ना। तो औलाद आजकल माँ को फॉलो करती है, अब्बा को। बीवी लिफ्ट नहीं कराती, औलाद कहां से लिफ्ट कराएगी भाई? अब्बा की हैसियत हमारे मुआशरे में आजकल खानसामा की है, जिसका काम है घर के काम करना, ट्यूबलाइट खराब हो गई तो इलेक्ट्रिशियन को लाके ठीक करवाना, वापसी पे अंडे लेते हुए आना, सही है ना, वापसी पे आलू प्याज लेते हुए आना, गोश्त लेते हुए आना, बच्चों की फीसें पे करना, घर का रेंट अगर है तो किराए पर किराए देना उसका। ये सारी चीजें चलती किसकी है भाई? वो खवातीन जो मेरा बयान नहीं सुन रही उनकी बात कर रहा हूं, जो बयान सुन रही उनके अलावा की चलती किसकी है? औरत की चलती है। सबकी चलती है। इसमें एक साहब बड़े फंटर बनने पे कह रहे थे, मैं तो घर में मेरी बीवी की नहीं चलती, मेरी चलती है। मैंने कहा यहाँ ये बातें बहुत अच्छी हैं, आप चूंकि अभी घर में नहीं है तो ये जो बातें आप कर रहे हैं ना, मेरे घर में मेरी चलती है, बीवी की नहीं चलती, ये चूंकि अभी आप यहां है ना, तो ये बहुत जबरदस्त बात की आपने, बड़ा मजा आया। ये घर में कह के दिखाओ, ठीक है ना, सही है ना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अंतलिदल अमतु रब्बतहा, कुर्बे क़यामत में बांदी अपने आका को जनेगी। क्या मतलब? हर काम उल्टा शुरू हो जाएगा। जिसकी चलनी चाहिए थी उसकी नहीं चलेगी, जिसकी नहीं चलनी चाहिए थी उसकी चलेगी। तो बहुत सी चीजों में औरत ही की चलनी चाहिए, लेकिन हर चीज में थोड़ी चलनी चाहिए। तो बहुत से घरों में अब सेटअप क्या हो गया है? उल्टा हो गया है। तो ऐसी सूरत में तो दीनदार औरत की अहमियत पहले से ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि आपके बच्चे ने अम्मा को फॉलो करना है, अब्बा को फॉलो नहीं करना। तो इसलिए बहुत अहमियत है भाई, बापर्दा लड़कियां लेकर आया करो, शादी करो उनसे, दीनदार, पहले से नमाजी हो, वो दीनदार हो, मदरसे की आलिमा हो तो बहुत अच्छी बात है, उनको दीन का इल्म भी होता है। तो इस जगह, ऐसे जगहों पे फिर वो 100% दुरुस्त दुनिया में कोई भी नहीं होता। मुसीबत ये है कि लोग किसी आलिमा से शादी कर लेते हैं और फिर एक उसको राबिया बसरिया फर्ज कर लेते हैं कि चूंकि ये आलिमा है तो ये तो अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जैसी होगी, ठीक है ना, लिहाजा इसको मैं पापे भी खिलाऊंगा तो खा लेगी, क्योंकि नबी के घर में तो 40 दिन खाना नहीं पकता था, अम्मी आयशा ने बर्दाश्त किया।
میرے ہاں تو ماشاءاللہ اللہ کا دیا سب کچھ ہے. تو وہ کمپیئر کرتے ہیں اس زمانے کی عورتوں سے. تو یہ بھی غلط ہے بھائی. وہ ہے تو اسی دور کی نا. اگر عالمہ ہے تو بس ٹھیک ہے, اس میں کچھ خوبیاں ہوں گی, کچھ خامیاں ہوں گی, لیکن اتنی خامیاں نہیں ہوں گی جو بالکل ایک آزاد عورت میں ہوتی ہیں, جو بالکل ہی کنٹرول سے باہر ہو. اتنا کم از کم اطاعت کر لے گی کہ آپ کی مرضی کے بغیر گھر سے باہر نکلے گی نہیں, آپ کی مرضی کے بغیر گھر میں کسی کو آنے نہیں دے گی, آپ کے بٹوے سے پیسے چرائے گی نہیں. کسی عورت میں 3 کوالٹیز اگر اس زمانے میں ہیں تو میرا خیال ہے وہ جنتی ہے بھائی. وہ آپ کی مرضی کے بغیر کسی سے فون پہ باتیں نہ کرے, ٹھیک ہے نا, آپ کی مرضی کے بغیر گھر سے باہر نہ نکلے, اور آپ کی مرضی کے بغیر کسی کو گھر میں آنے نہ دے. اور کیا چاہیے بھائی؟ باقی تو روٹی ووٹی انڈے پراٹھے اس میں کمی کوتاہی ہے تو سب جگہوں پہ ہوتی ہے. نمک زیادہ ڈال دیا, کم ڈال دیا, کھانا نہیں پکایا, ہوٹل سے لے آؤ جا کے. وہی ریٹ ہیں بھائی گھر کے بھی آج کل. اور بھائی گھر میں بیوی نہاری نہیں بنا رہی, جا کے ہوٹل سے لے آؤ, وہی ریٹ چل رہے ہیں آج کل. گھر پہ اور باہر کا اتنا فرق نہیں پڑتا. ان چیزوں پہ سختی کرنا کہ یہ کھانا نہیں پکاتی, یہ پھر مردانگی کے خلاف ہے یہ چیزیں. تو یہ جو معاملہ چل رہا ہے نا, دیندار عورت اس زمانے میں کسی کو مل جائے بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. آپ کو پتا ہے جو بے پردہ عورتوں سے آج کل شادیاں ہو رہی ہیں, میں نیگیٹو سوچ نہیں رکھتا. میں نہیں کہتا کہ جو عورت پردہ نہیں کرتی وہ بری ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. بہت سی عورتیں پردہ نہیں کرتی لیکن وہ اپنے شوہر سے وفا کرتی ہیں, ان کے کسی سے غلط تعلقات نہیں ہوتے. بہت سی ہیں, کسی پہ کوئی منفی سوچ نہیں پیدا کر رہا. لیکن ماحول اتنا خراب ہو گیا ہے کہ آج نکاح کے بعد شکوک و شبہات پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں, کیونکہ آزادی اتنی ہو گئی. موبائل ہر ایک کے پاس ہے, فیس بک پہ ہر ایک کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے. تو اگر آپ کسی باپردہ خاتون سے شادی نہیں کرتے تو شیطان کو آج کل وسوسے پھیلانے کا موقع مل جاتا. آپ کہیں یار جب اس کی شادی سے پہلے اتنے فرینڈ تھے تو پتہ نہیں شادی کے بعد ان فرینڈ سے ہو سکتا ہے سلام دعا ہو. یہ وسوسے آج کل شیطان پیدا کرتا ہے. غلط ہے, نہیں ہونے چاہیے لیکن ہوتے ہیں. میرے پاس کیس آتے ہیں نا, یار میری بیوی کے اتنے دوست تھے, میں نے شادی کر لی, وہ کہتی تو ہے کہ اب کوئی نہیں ہے, لیکن یار خود اپنے حرکتیں بھی تو ٹھیک نہیں ہوتی نا. اس کو پتا ہوتا ہے جب میری اتنی فرینڈس تھیں ان سے میری دوستی ختم نہیں ہوئی ہے تو اس کو بھی اپنے فرینڈ سے دوستیاں ختم نہیں ہوئی ہوں گی. تو یہ اتنے شکوک شبہات آج کل میاں بیوی کے رشتوں میں دراڑیں پڑ گئی ہیں کہ الامان والحفیظ. اتنے شکوک, اس میں وہمی بھی ہوتے ہیں بہت سے جو بلا وجہ شک کر رہے ہوتے ہیں, اور بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ہوتا کچھ نہیں ہے لیکن شیطان کو موقع مل جاتا, کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے. اب لڑکی کے پرانے فرینڈ کا فون آ گیا, وہ بیچاری گھبرا گئی کہ میاں نہ دیکھ لے, حالانکہ وہ نہیں بات کرنا چاہ رہی, لیکن اس کی گھبراہٹ میاں نے ٹریس کر لی. میاں فون چیک کرتا ہے, فون کرتا ہے, ستار بھائی نکلتے ہیں, وسیم بھائی نکلتے ہیں, کلیم بھائی نکلتے ہیں. اب وہ 1000 قسمیں اٹھائے گی کہ بھائی میرا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آپ بتاؤ شیطان کو موقع مل گیا کہ نہیں مل گیا؟ شیطان کہے گا بھائی اس کا تو کام ہے قسمیں اٹھانا, یہ تھوڑی مانے گی. اتنی نیک ہوتی کہ سچی قسم اٹھاتی تو پھر دوستی رکھتی کیوں؟ تو یہ جو آج کل اتنا گند معاشرے میں پھیل گیا ہے جو کہ حرام ہے, غلط ہے, بدگمانی جائز نہیں ہے. اگر آپ کی بیوی بول رہی ہے کہ میرے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ پر یقین کرنا فرض ہے, لیکن ہر فرض کام کیا تھوڑی جا رہا ہے معاشرے میں. تو بہتر نہیں ہے کہ ایسی عورت سے شادی کرو جس میں یہ ٹینشن بولو بھائی ہو ہی نہیں. گھر میں رہی ہو, گھر سے باہر نکل کے آپ کے گھر میں بولو نا یار بھائی گھر میں ابا کی نگرانی میں پلی بڑی ہو کو, اور جو ہے اس کو دوستیوں کا پتہ نہ ہو کہ ادھر آ گئی, اس کے پاس ایسا کوئی مس کال نہیں آئے گی, کوئی فون نہیں آئے گا. تو یہ بہتر ہے, میں ایک فرض واجب نہیں کہہ رہا, ٹھیک ہے نا. لیکن بیوی کی دیکھو, ہر شخص میں جب کوئی مرد کا رشتہ آتا ہے نا کہیں, تو لڑکی والے سب سے پہلے داماد کی ارننگ دیکھتے ہیں. دیکھنی بھی چاہیے کہ بھائی ہماری بیٹی کو ہمارے حساب سے کھلا پلا بھی سکتا ہے کہ نہیں سکتا. ایسا تو نہیں ہے کہ ہمیں ہی کھلانا پڑے, اس کو بھی پالنا پڑے, بچے کو بھی پالنا پڑے. تو سب سے پہلے داماد میں کیا دیکھی جاتی ہے؟ تنخواہ. اس کے بعد اخلاق, خاندان, بہت ساری چیزیں دیکھنی چاہیے. تو یاد رکھو جیسے داماد میں سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے کہ اسٹیبل بھی ہے یا نہیں ہے, کیونکہ بیٹی دی جا رہی ہے نا تاکہ یہ پالے رکھے. اگر یہ خود پالنے کا محتاج ہو, یہ خود ایدی سینٹر میں پل رہا ہے, تو آدمی کہے گا یار ہم تو اس کو بھی پالنا پڑے گا کمبخت کو, ٹھیک ہے نا. تو پہلے یہ دیکھا جاتا ہے بھائی یہ ہے کہ نہیں, یہ کتنی تنخواہ ہے. ہاں بھائی چلو تنخواہ تھوڑی ہے لیکن گزارا ہو جائے گا. اب اخلاق دیکھے جاتے ہیں اس کے, بھائی
पीता वीता तो नहीं है, सुट्टे मुट्टे तो नहीं लगाता। जितने भी पाइप वाले हैं ना, बरसाती नालों वाले, उनसे कांटेक्ट किया जाता है, भाई आपने कभी इसको बरसाती नाले में बैठे हुए देखा तो नहीं है। इस किस्म के तमाम तस्दीक करने के बाद अंदाजा लगा ले भाई ये सुट्टे मुट्टे कभी, क्योंकि उस वक्त तो 3 पीस सूट और टाई में ही आता है ना। आम नॉर्मल हालात में क्या पहन के घूमता है, ये तो दोस्तों से पता चलता है ना। उस वक्त तो बड़ा डिटॉल से नहा के आया होगा, तेजाब से कुलिया करके आया होगा, बड़ा अच्छा लग रहा होगा। तो याद रखो, दामाद में सबसे पहले लोग क्या देखते हैं, उसकी अर्निंग, उसके बाद बाकी बातें होती हैं। तो इसी तरह जब लड़की का जब रिश्ता आया करे ना, तो सबसे पहले जो देखने की चीज है, घरेलू है या नहीं है। नहीं आ रही बात समझ, घरेलू है या, बोलो भाई, नहीं है। घरेलू बच्ची है कि नहीं है, बाकी सब चीजें एजुकेशन उसके बाद। लोग ये नहीं देख रहे होते कि होम मेकर है या नहीं है, हाउस वाइफ बनेगी कि नहीं। लोग पहले देखते हैं डॉक्टर है कि नहीं है। तो भाई तुमने इलाज कराना है, तो क्या मोहल्ले में डॉक्टर खत्म हो गए हैं? हर चीज का एक मकसद होता है ना। क्यों? देखो, आपको कुआं खुदवाने के लिए बंदे चाहिए, काम क्या है, कुआं खुदवाना है। तो मजदूर आए, 4 आ गए, आपको जरूरत 1 की है। वैसे तो इत्तिफाक से 4 की मिसाल आ गई, देख लो आप। खैर, 4 मजदूर आए, आपको जरूरत किसकी है? 1 की। अब आपने कहा यार मैंने काम, मेरा जो बेसिक काम है वो क्या है, कुआं खुदवाना है। तो आपने बोला भाई मैं 4 का इंटरव्यू लेता हूं, जो मुझे ज्यादा सूटेबल लगेगा उससे खुदवाऊंगा। एक से पूछा आपकी क्या क्वालिटी है, उसने कहा मैं मेडिकल साइंस का डॉक्टर भी हूं, ये देखो मेरी सर्टिफिकेट देखो, मैंने MBBS किया हुआ है। आप कहेंगे सर बड़ी नवाजिश आपकी, आप अपनी क्लिनिक का नंबर मुझे दे दें, कुआं खुदवाने के काबिल आप, क्योंकि आपकी बॉडी से पता चल रहा है कि आप इलाज अच्छा कर सकते हैं, कुदाल उठाना आपके बस की बात नहीं। दूसरे से पूछा, उसने कहा मैं बहुत अच्छा हकीम हूं, चूरन बहुत अच्छा बेचता हूं हाजमे का, और बहुत कुछ है, आप करोगे काम? बोलेगा भाई तू जो मर्जी है यार, तू हकीम है तो तीसरा है वो चरसी है, हीरोइन भी पीता है, चरस भी पीता है, गुटखा भी खाता है, मुंह से बदबू आ रही है, लेकिन वो कहता है भाई मेरे अंदर कोई हुनर नहीं है, एक काम है कि मैं जो दूसरे मजदूर कुआं अगर 12 घंटे में खोदते हैं मैं 6 घंटे में खोद दूंगा, 1 सुट्टा लगाऊंगा और फिर देखो काम कैसे होता है। आप कहते हैं भाई तुझे कितने सुट्टे चाहिए मुझे बता, तू 6 के बजाय 3 घंटे में कर दे, चरस का इंतजाम तेरे लिए मैं करूंगा, क्या ख्याल है? ऐसा ही होता है ना, क्योंकि उस वक्त जो आपको काम है ना, जो काम लेना है, उसके लिए सबसे ज्यादा सूटेबल, बोलो भाई, ये आदमी है। हां, एक मजदूर ऐसा है, चौथा, वो कहता है भाई मैं डॉक्टर भी हूं, मैं इस फन में मैंने PhD भी किया हुआ है, कोई डिग्री है उसके पास, लेकिन मुझे चूंकि जॉब नहीं मिली थी तो मैं गड्ढे भी खोदता हूं, और ये 6 घंटे कह रहा है, मैं भी 6 घंटे में खोद के दिखाऊंगा। फिर आप उसको तरजीह दोगे? आप बोलोगे यार काम दोनों सेम करते हैं, लेकिन ये जरा पढ़ा लिखा है तो मामलात में इससे क्या होगी, आसानी होगी। ये उम्मीद है काम ईमानदारी से करेगा और ज्यादा टेंशन नहीं देगा और अखलाक से बात करेगा और गंद नहीं करके जाएगा, वो पान और निस्वार के और वो चर्च की बू नहीं आएगी यहां पे। तो पहले असल काम देखा जाता है कि असल काम लेना क्या है, उसके बाद फिर ये डिग्रियां ये दूसरे नंबर पे होती हैं। तो याद रखो, जब कहीं निकाह करता है इंसान तो बीवी की जो बेसिक जिम्मेदारी है आपको राहत पहुंचाना, आपको सुकून देना। जब आप घर में आए तो कोई पूछने वाला हो, ऐसा ना हो कि जब आप घर में आए तो वो भी ऑफिस में बैठी हुई हो, कोई लिफ्ट कराने के लिए घर में तैयार, बोलो भाई, हो ही नहीं। जब आप सुबह घर से निकले तो कोई टाटा करने वाला हो, कोई इंतजार करने वाला हो जिसे गम हो कि मेरा एक अदद मियां है, अल्लाह करे वो टाइम पे वापस आ जाए। आपके बच्चों की घर में तरबियत, बच्चे पैदा करने के लिए भी हो और जो पैदा हो चुके हैं उनको पालने की जिम्मेदारी भी पूरी कर रही हो। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। भरपूर तरीके से टाइम दे उन बच्चों को। अच्छा ठीक, हाँ ले आए। तो आपको जो है ना, क्या नाम है, बच्चों को सबसे अहम चीज होती है बच्चे। माएं आजकल बच्चों को टाइम नहीं दे रही, उनके पास टाइम ही नहीं है। बच्चों के
کو پڑھانے کا بھی ٹائم دے. وہ جب آپ سفر پہ جاؤ, کہیں بھی بیرون ملک جاتے ہو یا کہیں بھی جاتے ہو, آپ کو گھر میں اطمینان ہو کہ میرے بچے الحمدللہ محفوظ ہیں, ان کی تربیت بھی ہو رہی ہے, ان کی صفائی ستھرائی کا بھی انتظام ہو رہا ہے, ان کے کھانے کا بھی انتظام ہو رہا ہے, ان کی اخلاقی تربیت کا بھی انتظام ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے یہ چیز دیکھی جاتی ہے, باقی سب چیزیں اس کے بعد ہیں. اسی چیز کو لوگ سب سے پہلے نہیں دیکھ رہے, بس جاب دیکھ رہے ہیں, کما کے کتنا لاتی ہے, ایجوکیشن دیکھ رہے ہیں, اور اخلاق تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کوئی دیکھے. پھر جب وہ سر پہ وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی ہیں تو بھائی اس نے تو یونیورسٹی میں سیکھا ہے, یہ اس کو تو بولڈ بنایا گیا ہے, اس کو تو ڈراموں میں باقاعدہ اس کو یہ سکھایا گیا ہے کہ اینٹ کا جواب فراس شٹ اپ. ہمارے ایک دوست تھے, وہ آرمی میں بڑے آفیسر تھے, تو جب میں وہ پڑوس میں رہتے تھے نا, تو جب اپنی بیگم کو ڈانٹتے تھے تو بیگم کا جواب آتا تھا شٹ اپ. صحیح ہے نا. تو یہ دونوں اناؤنسمنٹ بھرپور طریقے سے اڑوس پڑوس میں بھی پہنچتی تھی. تو اب شٹ اپ تو ظاہر ہے اس نے اسکولوں میں, آرمی کے اسکول میں پڑھا ہے, تو ظاہر ہے وہ میچور تو ہوگی نا. سب نہیں ہوتی, جو بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. تو بھائی عورت کے لیے سب سے پہلے کوالٹی کیا ہے؟ گھریلو ہو, گھرداری جانتی ہو, آپ کی اماں کا احترام کرنا جانتی ہو, آپ کے ابا کو دیکھ کے سر پہ دوپٹہ لے لیتی ہو کہ بڑے حضرت آئے ہیں تو سر بڑوں کے سامنے تھوڑا سا تمیز سے بیٹھنا چاہیے, ٹھیک ہے نا. جب بڑے بات کر رہے ہوتے ہیں تو چھوٹے درمیان میں نہیں بولتے, ٹھیک ہے نا. اور بھائی آج شوہر کے ماموں آئے ہوئے ہیں ان کو بھی چائے کا پوچھنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو گھر بھی تو کوئی چیز ہے نا, یا اس کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. گھر میں اور ہوٹل میں فرق ختم ہو گیا ہے. گھر ایسے بن گئے جیسے ہوٹل ہوتا ہے. تو گھر ہوتا ہے بھائی, اور گھر بنتا ہے عورت سے, وہ مرد سے نہیں بنتا. تو اس لیے گھریلو عورت بھی کہتے ہیں نا, گھریلو ہے, تو گھریلو کا مطلب ہوتا ہے جو گھرداری جانتی ہو. تو سب سے پہلے گھرداری, باقی سب چیزیں بعد میں. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.